अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम है आपका मेरे चैनल बेगा एंटरटेनमेंट में। तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी नींबू की शिकंजबीन हमारे पंजाब के स्टाइल में। तो इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है लेमन, ये मैंने 1 पाव नींबू लिए हैं, और शुगर मतलब चीनी, ये मैंने ऑलमोस्ट 1 पाव से थोड़ी सी ऊपर चीनी है, नमक है, पानी है, ये नॉर्मल पानी लिया है ताकि ये चीनी अच्छी तरह डिज़ोल्व हो सके, और साथ में काली मिर्च है। तो अब हम शुरू करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए होगा एक खुले मुंह वाला बर्तन और एक ये फेंटने के लिए तो मग। तो हम पानी को, नॉर्मल पानी को खुले मुंह वाले बर्तन में डालेंगे और इसमें हम डालेंगे चीनी। और इसमें हम 1 चम्मच और आधी चम्मच नमक की मिक्स कर लेते हैं और इसको डिज़ोल्व करते हैं। अगर हम ठंडे पानी में इसको डिज़ोल्व करने की कोशिश करेंगे तो चीनी कभी भी ठंडे पानी में सही से डिज़ोल्व नहीं होती, इसके लिए हमें इसको नॉर्मल पानी में ही डिज़ोल्व करना पड़ता है। अब ये चीनी डिज़ोल्व हो रही है, लेकिन हम इसके साथ ही इसमें लेमन का रस निकालना शुरू कर देंगे। आप चाहें तो इसका रस हाथ से भी निकाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास क्योंकि ये है तो मैं इससे निकाल रही हूँ। अभी हमने इसमें हाफ लेमन डाले हैं। अब हम इसमें चीनी मिक्स करते हैं और इसको टेस्ट करेंगे कि हमें कितने लेमन, अगर और लेमन डालने की ज़रूरत है तो हम उसमें ऐड करेंगे। और व्यूअर्स, इस बात का ख्याल रखिएगा कि अगर आप चीनी ज़्यादा पीते हैं तो आप चीनी ज़्यादा डालें, अगर आप कम पीते हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं। ये कोई फिक्स लिमिट नहीं है कि आपको इतनी ही चीनी डालनी है, ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है।
اگر آپ چاہیں تو اس میں تخم ملنگا بھی ایڈ کر سکتے ہیں، گرمی میں بہت ریفریشنگ ہوتا ہے اور بہت اچھا افیکٹ دیتا ہے، لیکن کیونکہ میرے گھر میں پسند نہیں کیا جاتا تو اس لیے میں ایڈ نہیں کر رہی. اگر آپ کے گھر میں پسند کیا جاتا ہے تو آپ اس کو اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. اینڈ میں ناٹ ان دس اسٹیج. تو کافی حد تک چینی میلٹ ہو چکی ہے، تو اب میں اس میں ٹھنڈا پانی مکس کرتی ہوں. ناظرین میں نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا تو اس میں مجھے چینی تھوڑی تیز لگی اور لیمن کم لگا، تو اب میں اس میں لیمن ایڈ کروں گی. اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تو آپ اس میں نمک ایڈ مت کریں، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے پنجاب میں گرمی بہت پڑتی ہے تو نمک سے نمکیات پوری ہوتی ہیں، تو اس لیے ہم لوگ جب بھی کوئی ڈرنک بناتے ہیں اسپیشلی شکنجبی تو اس میں ہم نمک ضرور ایڈ کرتے ہیں. آپ اگر کرنا چاہیں تو اٹس آپشنل. جی تو ناظرین یہ ہمارا لیمو پانی تیار ہے. اب ہم اس کو گلاس میں نکالیں گے اور اس کا ٹیسٹ بہت یمی اور بہت پرفیکٹ ہے. آپ نے مس کر دیا، لیکن آپ اپنے گھر میں ٹرائی کریں. Very refreshing in summers. Look. Now اب ہم اس پہ تھوڑی سی بلیک پیپر بھی ڈال دیتے ہیں. اگر آپ کالا نمک ایڈ کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں. تو ملتے ہیں اب ہم اپنی اگلی ویڈیو میں. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل بیگا انٹرٹینمنٹ کو ضرور سبسکرائب کریے گا اور لائک اور شیئر بھی.